अस्सलाम वालेकुम, मैं हमारी अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। जान शोहर छुड़ा रहा था। जो औरत अपने बच्चों के साथ वापस अमेरिका जाना चाहती थी, वो खुद की और बच्चों की जान आखिर क्यों लेगी? वेलेंशिया टाउन का कातिल आहिस्ता आहिस्ता बेनकाब होना शुरू हो गया। री इन्वेस्टिगेशन का हुक्म क्यों दिया गया? क्या पुलिस सही तरीके से इन्वेस्टिगेट नहीं कर रही थी? क्या पुलिस के ऊपर कोई असरअंदाज जो है हो रहा था? पुलिस तहवील में शोहर नासिर डोगर का पासपोर्ट, मुल्क छोड़ने पर पाबंदी, अमरीकी इंश्योरेंस और 3 अदद गवाह, मुलाजमा, दुकानदार और रिश्तेदार दोबारा से जो है तफ्तीशी का सामना। क्या मामला हैं? क्यों एक बार फिर से तफ्तीश की जा रही है? पहली तफ्तीश में क्या हुआ था? क्या मामला थे? क्या चीज़ें थीं? नासिर डोगर को किसने क्लीन चिट दी थी कि वो बड़े आराम से सुकून से जो है पाकिस्तान से बाहर, यानी कि बाहर का चला जाएगा? वो अकेला क्यों जाना चाहता था? री इन्वेस्टिगेट क्यों किया जा रहा है? पहली इन्वेस्टिगेशन में क्या मामला थे? क्या चीज़ें खुल के सामने आ रही हैं? कातिल कौन है? क्या उसको छुपाने की कोशिश की जा रही है? कौन इस वक्त सोशल मीडिया पे कातिलों को बचाने के लिए कैंपेन चला रहा है? आज की वीडियो में सिर्फ बात करते हैं। रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें, आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है और आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। दुनिया भर में जी आप ये देखें कि इस तरह के केसेस का एक रूल है, होमिसाइड जो है, कि मरते हुए जो बंदा है उसका बयान सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो है वो बयान बंदे की जब भी उसके साथ कुछ होता है, मरने से पहले वो सच बोल के दुनिया से जा रहा होता है। कोई भी दुनिया का बंदा, मैं कहती हूँ बड़ा से बड़ा गलत इंसान, बेगैरत, जालिम, जाबर क्यों ना हो, मरते वक्त वो सच बोल के जाता है। आखिरी बयान की बड़ी इम्पॉर्टेंस होती है, बड़ा उसको इम्पॉर्टेंट समझा जाता है, सबसे ज़्यादा अहमियत रखता है। अलीना ने जान देते हुए जो है बयान दिया था कि मेरे बच्चों को खा गया। साथ खड़ा हुआ था इनका शौहर, सामने खड़ा हुआ था गवाह, उसके सामने बोला, मुंह से झाग निकल रहा था कि मेरे बच्चों को खा गया। यही नहीं, अगर अलीना ने अपनी और बच्चों की जान लेनी होती तो कोई भाई नोट तो छोड़ के जाती ना। अजीब सी कहानी बना दी है, अजीब सी तरीके से मामले को सारा का सारा जो है अलीना पे डालने की कोशिश कर रहे हैं। अलीना अगर इससे भी तंग होती, अलीना अगर दुनिया से किसी भी चीज़ से तंग होती, वो जानने से पहले एक नोट तो लिख कर जाती कि मैं क्यों ये इतना बड़ा स्टेप उठा रही हूँ, ये क्या मामला है, क्या चीज़ें हुई मेरे साथ, क्या क्या कुछ हुआ, मैंने क्या क्या चीज़ें फेस की। कोई सुसाइड नोट नहीं था। दूसरी बात ये, जाते हुए वो अपने शोहर के बारे में ये सब कुछ क्यों कह कर गई? वो भी सामने गवाह था, मुंह से झाग निकल रहा, मरने वाली उसकी हालत है, और उसने कहा कि जी मेरे बच्चों को खा गया। यही नहीं, अगर अलीना ने अपनी और बच्चों की जान लेनी होती डेफिनेटली कोई नोट छोड़ती। इतनी बड़ी प्लानिंग थी, लेकिन ना नासिर डोगर को आइसक्रीम खिला सकी अलीना, ठीक है, और ना ही आखिरी नोट छोड़ा, बल्कि जाते जाते डोगर साहब का नाम लेकर वो चली गई है। उसके बाद भी मैं कहती हूँ सलाम पेश करती हूँ उन लोगों पे जो सारे के सारे मामले को जो है वो अलीना पे डाल के उसके करैक्टर को गंदा कर रहे हैं। कितना पैसा खा लिया भाई आप लोगों ने, क्या कुछ आपने खा लिया? क्या आप पकड़ के जो है सोशल मीडिया पे बैठ के एक औरत की तजलील करना शुरू कर दिया, उसके करैक्टर पे आप लोगों ने बातें करना शुरू कर दिए? यार इतना नहीं इंसान को सब कुछ करना चाहिए, और आवाम भी यही देखना चाहती है, आवाम को भी यही पसंद है। आप देख लें कि जब आप सच के साइड पे होते हैं तो आपके व्यूज़ भी कम आ रहे होते हैं। सच के साइड पे जो बंदा होता है उसको लोग देखना भी कम जो है देख भी कम रहे होते हैं। तो यही कहानी है, यही इस दुनिया का असूल है। बड़े बेसिक पॉइंट्स पर बात कर रही हूँ मैं कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं मेरे पास, ना मैं वहाँ पे मौजूद हूँ। मैं तो एक न्यूट्रल इंसान, एक आम शहरी की तरह कुछ सवालात पूछ रही हूँ कि अगर वो दिमागी मरीज़ा थी और इतनी तगड़ी उसने प्लानिंग कर ली, 15 दिन के अंदर अंदर जो है उसने यहाँ पे असर रसूख का इस्तेमाल भी कर लिया, यहाँ आके जो है पाकिस्तान में उसने बंदा भी ढूंढ लिया जो उसको जहर ला के भी देता, व्हाट्सएप पे वो उसने चैट भी उससे कर ली, व्हाट्सएप चैट भी मिल गई। चैट तो भाई कोई भी कर सकता है। मेरा मोबाइल यहाँ पड़ा हो, मेरे घर में कोई रहता हो, वो पकड़ के जो है मोबाइल उठा के चैट कर ले, उसके बाद उसको डिलीट कर दे, तो मुझे थोड़ी पता चलेगा कि किसने मेरे घर में क्या चैट की है, क्या चीज़ें हो रही। चैट की तो कोई कहानी नहीं होती। अगर आप ये कहेंगे जी चैट जो है, हम कौन सा कोई खुफिया चीज़ें मोबाइलों में रखते हैं कि हमारा मोबाइल इधर उधर नहीं पड़ा होगा, तो ये तो कोई पॉइंट ऐसा नहीं है कि जी चैट अलीना नहीं की थी, उसकी क्या कोई वीडियो कॉल थी, कोई उसकी वॉइस नोट्स हैं, अगर कोई वॉइस नोट्स वगैरह हैं तो सामने लेकर आए
کہ اس نے وائس نوٹ میں اس بندے سے کہا ہے کہ جو ہے وہ زہر منگوایا ہے تو اس کو سامنے لے کر آنا چاہیے، بتانا چاہیے۔ چیٹ لکھی ہوئی چیز تو کون کس سے بات کر رہا ہے کسی کو نہیں پتہ، اور میں کسی سے بات کری ہوں یا میرے موبائل سے کوئی اور بات کر رہا ہے یہ بھی پتہ نہیں ہے۔ تو اتنی وہ جو ہے تھی کہ اس نے اپنے معصوم بچوں کو آئس کریم کھلا دی۔ شوہر کو وہ جاتے جاتے یہ کہے گی میرے بچوں کو کھا گیا، لیکن اس نے شوہر کو آئس کریم نہیں کھلائی۔ شوہر نے کہہ دیا جی 2 گھنٹے میں لیٹ گروسری سے آیا، میں پانی پینا چاہ رہا تھا تو اس نے آئس کریم نہیں کھلائی۔ بھئی جہاں وہ اتنا انتظار کر رہی تھی تو پانی پلا دیتی، یا گھر میں ہی رکھ کر جو ہے وہ پہلے میاں کو کھلا دیتی اور اس کے بعد بچوں کو کھلا دیتی۔ تو کوئی چیزیں پوائنٹس جو ہیں وہ سمجھ آ نہیں رہے۔ وہ 15 دن سے پلاننگ کر رہی تھی، امریکہ میں وہ کیا نہیں حاصل کر سکتی تھی، بڑی پیور چیزیں ہوتی ہیں وہاں پہ۔ جب میں گئی تھی تو وہاں پہ تو چوہے مار گولیاں آپ کھا لیں تو آپ جو ہے وہ مر جاتے ہیں، اتنی جو ہے سخت ترین وہاں پہ چیزیں ہوتی ہیں۔ بڑی عجیب سی بات ہے کہ وہ پاکستان آنے کا انتظار کر رہی تھی، یہاں پہ اس نے زہر، کیونکہ پاکستان تو اوریجنل چیزیں بڑی کم ملتی ہیں، زہر بھی اوریجنل نہیں ہوگا، تو اس نے کسی سے منگوایا، وہاں تو چیزیں بھی اوریجنل ہوتی ہیں۔ تو یہی نہیں، اب اتنی بڑی پلاننگ بقول ان کے کہ علینا نے کر لی، لیکن ناصر صاحب کو وہ آئس کریم نہیں کھلا سکی اور آخری نوٹ بھی نہیں چھوڑا، بلکہ جاتے ہوئے ناصر صاحب کو کے اوپر سارا معاملہ ڈال کے گئی ہے۔ اور سب سے بڑی وجہ کہ بچوں کو وہ کیوں مارے گی، بچوں کو ماں کیوں مارے گی، مطلب اس کیس میں کیوں مارے گی؟ گھر میں معاملات خراب تھے، علینا ڈپریشن میں تھی، تو اس کی وجہ کہ بچے ہو سکتے ہیں، بچے تھوڑی ہو سکتے ہیں اس کی وجہ۔ خود آپ سوچیں، اگر ڈپریشن میں تھی، کسی سے پریشان تھی تو ناصر صاحب تو ہو سکتے ہیں لیکن بچے تو نہیں ہو سکتے۔ تفتیشی ذرائع اور خاندانی ذرائع کے مطابق علینا اس بات پہ زبردست احتجاج کر رہی تھی کہ شوہر ناصر ڈوگر سے پاکستان چھوڑ کر امریکہ جو ہے اکیلا واپس نہ جائے، بلکہ اسے بھی ساتھ لے کر جائے۔ اب یہاں پہ ایک بہت بڑا سائنسی اور منطقی سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر ایک عورت اپنے شوہر کے ساتھ رہنے کے لیے لڑ رہی ہے کہ میں نے امریکہ میں رہنا ہے، میرے بچوں کا فیوچر وہاں پر ہے، اپنے اور بچوں کے مستقبل شوہر کے ساتھ دیکھنا چاہتی ہے، تو اپنی ہاتھوں اپنے معصوم بچوں کو اتنی بری طرح خوفناک طریقے سے زہر کیوں دے گی اور خود بھی مر جائے گی؟ فائدہ علینا کا ہے کیا؟ مرنے میں فائدہ تھا علینا کا؟ خود بتائیں کہ جانا وہ چاہتی ہے امریکہ، بچوں کو وہ ساتھ لے کے جانا چاہتی ہے امریکہ، کون نہیں لے کے جا رہا؟ شوہر نہیں لے کے جا رہا۔ ٹکٹ کس کی؟ اکیلے کی ہے، شوہر کی ہے۔ تجزیہ کاروں عوامی حلقوں کا کھلم کھلا شک ہے کہ اصل میں جو شوہر ہے وہ جان چھڑا رہا تھا، ناصر ڈوگر ہی اس رشتوں کے بوجھ سے آزاد ہونا چاہتا تھا۔ لوگ تو اب یہ لکھ رہے ہیں ممکنہ طور پر اسی نے پورے سارے کے سارے معاملے کو یہ انجام دیا۔ اب یہ دیکھیں، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اسی شدید عوامی شک اور لاجک کو مدنظر رکھتے ہوئے جو ڈی آئی جی انویسٹیگیشن ہے ذیشان رضا کی سربراہی میں تفتیشی اداروں نے کیس کو بند کرنے کے بجائے ری انویسٹیگیٹ کرنے کا حکم دیا ہے۔ پولیس نے سب سے پہلے بڑا قدم اٹھاتے ہوئے شوہر ناصر ڈوگر کے پاسپورٹ تمام سفری دستاویزات اپنی تحویل میں لی ہیں اور تاکہ وہ فرار نہ ہو سکے، اور شوہر کی جو 1 وے ٹکٹ اور امریکہ میں کرائے گی کروڑوں روپے کی جو لائف انشورنس ہے اس کا پہلو بھی اب تفتیشی ٹیم کے رڈار پہ آ چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پولیس نے 3 اہم گواہوں، یعنی سب سے پہلے جسے بچوں کی لاش دیکھی تھی ملازمہ، سامنے والی دکان کے شخص اور خاندانی رشتہ داروں کے بیانات دوبارہ سے لینا شروع کر دیے ہیں۔ یہ کیس اب خودکشی کا ڈرامہ نہیں رہا بلکہ ایک گہری سوچی سمجھی سازش کا روپ دھار چکا ہے۔ ایک ماں واقعی اپنے بچوں کو مار سکتی ہے کیا جب وہ امریکہ واپس جانا چاہتی ہے اپنے بچوں اور شوہر کے ساتھ؟ جال تو کہیں سے بچھا ہے، شاطرانہ کھیل تو اندر سے ہی کھیلا گیا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا واقعی شوہر جان چھڑا رہا تھا، اس نے یہ ہولناک قدم اٹھایا ہے؟ یہ بتائیے گا، یا آپ کو لگتا ہے کہ علینا نے اپنے اور اپنے بچوں کی جان بلا وجہ لے لی؟ کامنٹ ضرور کرے گا۔ سی یو ان دی نیکسٹ ویڈیو۔